जादू की तारीख का तो हमें पता चल गया पिछले प्रोग्रामों में, कब शुरू हुआ था, कैसे हुआ था, लेकिन जिस पर जादू हो उसकी अलामात क्या होती हैं? हम कैसे जानें कि इस शख्स पर जादू है या इस पर किसी ने जादू किया हुआ है? ये एक बहुत अहम सवाल है। फिर जादू में कौन कौन सी चीज़ें इस्तेमाल की जाती हैं? हम सुनते हैं कि जादू करने के लिए जिस पर जादू किया जाना मतलूब हो उसके सर के बाल ज़रूरी हैं। क्या वाक़ईतन ज़रूरी हैं? उसके कपड़े ज़रूरी हैं, उसके नाखून ज़रूरी हैं। फिर वो जादूगर के पास ले जाए जाते हैं, वो उस पर कोई मंत्र पढ़ता है या मुवक्किलात से काम लेता है तो उसकी ज़िंदगी को तबाह व बर्बाद करना शुरू कर देता है। नाज़रीन किराम, ऐसे बहुत सारे सवालात हैं जो आज हमने आपके सामने रखने हैं और उनके हम चाहते हैं कि तमाम के तमाम जवाबात आप तक पहुँचाएँ, और हो सका तो शायद इससे अगला प्रोग्राम भी हमारा इसी मौजू पर होगा। नाज़रीन किराम, हमारे इन सवालों का जवाब देने के लिए आज हमने अपने प्रोग्राम में दावत दी है जनाब मुफ्ती इमदाद महमूद फ़रीद को। माशाअल्लाह PhD स्कॉलर हैं, आलिम दीन हैं, मुफ्ती हैं, हाफिज़ुल कुरान हैं, क़ारिउल कुरान हैं, बहुत खूबसूरत लहजे में गुफ्तगू करते हैं और आज हमारे प्रोग्राम सदाए कुरान की ज़ीनत हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साहब, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए। और नाज़रीन किराम, मेरी बाईं जानब बारगाह रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक माशाअल्लाह मकबूल आवाज़ है जिसमें कि गुदास भी है, जिसमें सोज़ भी है, जिसमें अपनायत भी है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के साथ एक वालिहाना वाबस्तगी भी है, वारफ्तगी भी है और इतना खूबसूरत कलाम पढ़ती हैं। ये उनकी भी ख्वाहिश थी कि वो मेरे प्रोग्राम में सदाए कुरान में आकर कलाम पेश करें, और सच्ची बात मैं कहूँ कि मेरी भी ख्वाहिश थी कि वो तशरीफ़ लाएँ। तो आज प्रोग्राम सदाए कुरान की ज़ीनत हैं जनाब अन्ना सकीना। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह सर। आज आपकी भी ख्वाहिश पूरी हुई और मेरी भी ख्वाहिश पूरी हुई। बहुत शुक्रिया सर। आप हमारे प्रोग्राम की ज़ीनत हैं। इंशाअल्लाह आपसे प्रोग्राम के आखिर में कलाम सुनेंगे इंशाअल्लाह। मुफ्ती साहब, बड़ा संगीन मसला है जिसकी वजह से हमने इस मौजू को पार्ट्स में तकसीम किया है और आज पार्ट 4 है हमारा जी। पिछले 3 प्रोग्रामों में बड़ी तफसील से हमारी बात हुई कि इस करीह अमल की जिसमें लोग मुब्तला होते हैं हसद की वजह से, दुश्मनी की वजह से, क्यों होते हैं, और ये ऐसा अमल है जो नज़र भी नहीं आता। चलें, जो नज़र आ जाए मेरा दुश्मन है, मैं उससे दूर हो जाऊँ, मैं उससे अपने आप को किनारा कश कर लूँ या उससे सुलह कर लूँ। ये एक ऐसा दुश्मन है जादू जो नज़र नहीं आता। तो इससे हम कैसे दूर रह सकते हैं, कैसे अपने आप को अलग कर सकते हैं, कैसे महफूज रह सकते हैं? असल बात तो ये है, लेकिन महफूज रहने की बात हम आखिर में करेंगे। सबसे पहले तो आप ये इरशाद फरमाएँ, मैं चाहता हूँ, सवाल बहुत ज़्यादा हैं, हम जल्दी जल्दी टू द पॉइंट इसके आपसे आंसर लेना चाहते हैं कि जिस पर जादू होता है उसकी अलामात क्या होती हैं? मैं कैसे जज करूं कि मेरे ऊपर जादू है, या मैं कैसे जज करूं कि उस शख्स के ऊपर जादू है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा लकल हम्द कमा यंबग़ी लिजलाली वजहिक व अज़ीम सुल्तानिक व मजदिक व शानिक व क़ुव्वतिक व जबरूतिक व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारक वसल्लम। जादू चूँकि एक ऐसा अमल है जो अरबी के लफ्ज़ सिहर, सीन की कसरा के साथ, जिसमें एक मख्फी असरात इंसान के ऊपर नफ्सियात के दर्जे के साथ वारिद होती हैं और मख्फी कुव्वतें, मख्फी कुव्वतों के ज़रिए। सही। और सबसे पहले शयातीन, जिन्नात, वो इंसानी जहन को मोर्चा बनाती हैं, यानी वहाँ पर अपना मस्कन करती हैं, मस्कन बनाती हैं। ठीक और है। फिर उसके बाद उसके असरात उसके दिल पे करती हैं। पहले दिमाग पे, पहले दिमाग पे, फिर दिल पे, फिर दिल पे। अच्छा। क्योंकि इसकी दलील रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक और कुरान पाक की आयात कसीर हैं, मुतअद्दिद हैं, फिर वक्त ज़्यादा चला जाएगा। ठीक है। तो इशारतन के फवस्वस इलैहि शैतान, सबसे पहले शैतान ने भी, इबलीस ने सैयदना आदम अलैहिस्सलाम पर अपना वसवसा डाला, और ये तवहुमात की सबसे पहली इब्तिदा जादू की मुहर्रिकात में सबसे पहला असर नफ्सियाती होता है। और अगर इंसान नफ्सियाती तौर पर विल पावर रखता है
اور وہ اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس پر مکمل توکل اور اللہ کی طاقت پر پورا یقین رکھتا ہے تو یہ چیزیں انسان کے مقابلے میں بہت کمزور ہیں، وہ اپنا اثر اس شخص پر وارد نہیں کر مفتی سکتا۔ صاحب ایک منٹ یہیں رکیے گا، آپ نے خوبصورت بات کہی ہے کہ جس کا اللہ کی ذات پر مضبوط تعلق ہو اس پر یہ چیزیں کم اثر کرتی ہیں، کم اثر کرتی ہیں۔ میں ابھی کم کا لفظ بول رہا ہوں، یہ نہیں کہہ رہا کہ نہیں اثر کرتی، جی ٹھیک ہے، کم اثر کرتی ہیں۔ ختم المرسلین، سرتاج انبیاء، سرور کائنات، سرور دو جہاں، صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی ذات کو اللہ سے جو توکل تھا اس کی مثال کائنات میں کوئی ہو ہی نہیں سکتی، بالکل۔ لیکن ان کی ذات اقدس پر بھی ہم مفسرین کی جب تفاسیر پڑھتے ہیں تو محدثین کی جب احادیث پڑھتے ہیں تو اس میں ہے کہ آپ پہ بھی اثر تو ہوا۔ اب اس کا کیا اس کا جواب بڑا واضح ہے حدیث میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو اللہ تعالیٰ نے نمونہ بنایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بعض کام کرائے جو آپ کی شان کے مطابق تھے، اور بعض کام اس لیے کرائے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امت کے لیے سبق ہو۔ ہاں ایک تو سبق ہو، اور دوسرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس چیز کا پتہ چلے کہ جادو کے اثرات سے انسان کی نفسیاتی تبدیلیاں کیا ہوتی ہیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حکیم امت بھی تھے، طبیب امت بھی تھے، اور نبی امت بھی تھے، اور نبی امت ہیں، اور اسی لیے اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے یہ ایک مرض کی کیفیت ہے، اس سے علماء نے لکھا ہے کہ جادو بھی ایک مرض ہے۔ جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ عمل ہوا اور آپ کے بالوں پر لبید بن اقسم نے جب اس عمل کو بالوں پر ڈنڈیاں مار کر اس نے اپنے منتر جو شیاطین کی پتائی ہوئی جو شرکیہ اعمال کے ساتھ اس پہ اثر کیا گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر اس چیز کا اثر ہوا، اور یہ اثر خلاف نبوت شان نہیں ہے، آپ کی نبوت کی آپ کی شان نبوت کے خلاف نہیں ہے، کیونکہ یہ بحثیت بشر ہوا، بحثیت بشر ہوا اور بحثیت مرض کے ہوا، ٹھیک ہے، اور اس میں امت کے لیے تا قیامت سبق تھا کہ یہ بھی ایک زمانے میں پائی جانے والی چیز ہے، جی منفی ہے، جی اور اس کا اثر ہو سکتا ہے۔ جی اب سبق ہمارے لیے یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس طرح اس بیماری کا یا اس مرض کا یا اس اثر کا یا اس کیفیت کا مقابلہ کیا، جی ہمارے لیے سنت جاری کر دی کہ اگر کر تمہاری زندگی میں یہ بات آ جائے تو تم نے کس طرح اس سے نبردآزما ہونا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ احادیث کثیرہ میں یہ بات موجود ہے کہ اگر کوئی شخص جادو کے ذریعے اس کی موت واقع ہو جائے تو وہ شہید ہے، اس کو شہید قرار دیا گیا ہے۔ اور یہاں تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر جادو کا ہونا، یہ بات اچھی طرح سن لیجیے، اکثر لوگ اس بات کو بڑا کم سنتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر جسمانی طور پر تو اس کا اثر ہوا کہ آپ کو بھول اور نسیان کا مرض پیدا ہوا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان نبوت میں جو فیضان نبوت تھا اس پر آپ کا ذرا بھی اثر نہیں ہوا۔ سبحان اللہ۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان نبوت میں بہت اچھا کہ آپ نے کلیریفائی کر دیا، ورنہ کوئی بھی اس سے یہ خیال لے سکتا تھا کہ آپ کے ذہن پہ اثر ہوا، تو کوئی آپ کے ذہن پہ اثر نہیں ہوا، کوئی آپ کے ذہن پہ اثر نہیں ہوا۔ مفتی صاحب بڑی آپ نے خوبصورت بات کہی، بلکہ میں تو یہاں تک جامعہ میں پڑھاتے ہوئے میں تو یہ بھی عرض کیا کرتا ہوں اپنے طلباء کو کہ یہ جو کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میلے کچالے کپڑے پہنتے تھے، ٹانکے لگا لیتے تھے، کپڑے جوتے سی لیتے تھے، یہ کیا تصور ہے نبی کا؟ غیر مسلم کے سامنے اگر ہم یہ تصور پیش کریں اور وہ ویڈیولائز کرے اس بات کو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا عکس بنتا ہے؟ ہرگز نہیں، میرے نبی نفیس ترین لباس پہنتے تھے، ماشاءاللہ، اور اس میں کوئی شک نہیں، آپ نے قیمتی آپ کے جسم عطر کے پسینے سے خوشبو آتی تھی، اتنے نفیس تھے آپ، اور آپ نفیس ترین لباس پہنتے تھے، کوئی ایسا جوتا نہیں پہنتے تھے کہ جس کو خود ٹانکے۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے کوئی ایسی باتیں مشہور بھی ہیں یا معروف بھی ہیں تو وہ اختیاری تھیں، جی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جنا آپ کے اوپر ذاتی طور پر اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ اختیار دیا تھا کہ آپ امت کے نمونہ بن کے پیش کریں تاکہ غریب اور امیر کے فرق میں آپ نے فقر بھی اپنے اوپر طاری کیا، آپ نے یتیمی بھی آپ کی زندگی میں حصہ تھی، یتیم کیسے زندگی گزار سکتا ہے، آپ نے قیدی کی زندگی بھی گزاری، آپ نے ایک بیٹی کے باپ کی زندگی بھی گزاری، تو آپ نے معلم کی حیثیت سے بھی زندگی، تو زندگی کے تمام شعبوں میں آپ نے ایک عملی نمونہ ہمارے سامنے رکھنا تھا، لہٰذا وہ اختیاری تھی۔